बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हम व्लॉग बना रहे हैं वो उसका मौजू ये है कि जो मौजूदा सूरत हाल में क्या नौजवान नस्ल जो है वो इस सिस्टम का हिस्सा बनना चाहती है, क्या वो इस सिस्टम को पसंद करती है, क्या ये मौजूदा जो सियासी जमातें हैं इनके ऊपर वो ट्रस्ट करने को तैयार हैं, एतमाद करने को तैयार हैं। देखें, पाकिस्तान में तकरीबन 12.5 करोड़ या इससे थोड़े से अबव हो सकते हैं या कम हो सकते हैं, इतने वोट रजिस्टर्ड हैं, जिसमें तकरीबन 35 या 40% जो वोट है रजिस्टर्ड वो नौजवान नस्ल का है। नौजवान नस्ल का अगर मैं डोर टू डोर जाके तो सर्वे नहीं कर सकता, ये एक नामुमकिन काम है, लेकिन जितने भी नौजवान नस्ल है उनसे मैं मिलता हूँ, उनके मैं ख्यालात सुनता हूँ, उनको मैं पढ़ता हूँ, उनको मैं स्टडी करता हूँ, उनसे मैं सियासी आर्गूमेंट करता हूँ, सियासी गुफ्तगू करता हूँ। तो मैंने एक चीज़ बहुत अब एक अब चीज़ ऑब्ज़र्व की है, उन पर बहुत मैंने गौर व फ़िक्र किया है। वो ये है कि नौजवान नस्ल जो है ना वो मौजूदा सिस्टम पर बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करती, वो एतमाद नहीं करती, और ना ही वो मौजूदा सियासी जमातें हैं जो 3 हैं, 4 हैं, 5 हैं या 6 हैं या 10 हैं या 20 हैं, जितनी भी हैं, उनके ऊपर भी वो बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करते। उनके जो जितने भी लीडरान हैं उनको वो पसंद नहीं करते। वो मतलब कि जो हमारी पॉलिसीज़ मेकर हैं, जो हमारे अदारे हैं जो इन सियासत में इन्वॉल्व हैं, उनसे भी वो मोहब्बत प्यार नहीं करते। वो कहते हैं जी कि हम तो बिल्कुल इनको पसंद नहीं करते, हमें तो हम और हमारा किसी किस्म का इनके ऊपर एतमाद नहीं है कि ये मुस्तकबिल में भी हमें कोई रिलीफ दे सकेंगे या मुल्क की सूरत हाल बेहतर कर सकेंगे। उसकी एक वजह ये भी मैंने नोट की है कि अभी रिसेंटली तकरीबन 1 डेढ़ साल में मैंने एक चीज़ देखी है कि बहुत तेज़ी के साथ जो पढ़ा लिखा तबका है, हमारा नौजवान नस्ल, वो पढ़ा लिखा है या अनपढ़ है, वो पाकिस्तान से बाहर के ममालिक में मूव हुआ है। वो पहले तो उनका उनकी जो प्रायरिटी होती है वो यूएसए, यूके, यूरोपियन कंट्रीज़ और कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, लेकिन अगर जो बच जाते हैं वो खलीज ममालिक की तरफ मूव कर रहे हैं, वो पाकिस्तान में रहना ही पसंद नहीं करते। ये बड़ी ख़तरनाक एक बात है, ये बड़ा ही सोचने वाली बात है कि ये बिल्कुल हमारे लिए बेहतर नहीं है। और उसका वजह क्या है ये सबको पता है कि हमारे पॉलिसी मेकर, हमारे जितने भी अदारे सियासत को कंट्रोल करते हैं, वो हमारी सियासी जमातें। जब आप लोग मायदे करके डील करके सियासत में आएंगे, ज़ाहिर बात है अगर मैं भी किसी के साथ डील करके कोई चीज़ गेन करता हूँ तो जिसने मेरे साथ डील की है या जिसने मुझे कुछ चीज़ दी है वो इतनी ताकतवर चीज़ है, वो मुझसे कुछ ना कुछ तो लेगा मुफ्त में, तो वो मुझे मुल्क का सरबराह हुक्मरान बनाने से तो रहा। तो जब उसको मैं कोई अदारा टेक ओवर करता हूँ या मैं कोई इक़्तिदार को मुल्क के इक़्तिदार को टेक ओवर करता हूँ, तो जिसने मुझे जहाँ तक पहुँचाया वो मुझसे उसका नेमुल बदल, उससे मुतबादल चीज़ तो वो मुझसे लेगा, अपना अपना खर्चा पानी तो वो मुझसे लेगा। और लेने वो खर्चा पानी हमने कहाँ से देना है, वो तो हमने मुल्क से ही जनरेट करके देना। तो जब हम उसको जनरेट करने की कोशिश करेंगे तो फिर वो महंगाई की एक रेशो भी बढ़ेगी और तबाही भी आएगी। और ऐसी सूरत हाल में जब ये एक बड़ा ख़तरनाक अलमी है, अलार्मिंग है कि जब नौजवान नस्ल आपकी आपके मुल्क में नहीं रहना पसंद कर रही, तो फिर ये हम सबको बैठकर सोचना पड़ेगा कि फ़ॉल्ट कहाँ पर है। फिर सब सियासी जमातों को भी एक टेबल पे आना पड़ेगा, एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा होना पड़ेगा। ये अभी आ रहे हैं ना जो साहब बड़े धूमधाम से धोल धमक्के से, ये फिर गलत कर रहे हैं और इसका अंदाज़ा आने वाले दिनों में इनको लागे पता जाएगा। ये कोई अच्छी रवायत नहीं है। पहले तो ये इतने दलेर ही नहीं है कि ये कब जब भी मुश्किल हालात आते हैं ये मुल्क से भाग जाते हैं। फिर जैसे ही मुल्क की फिर ये इनको फेवरेट सूरत हाल मिलती है, फेवरेट मौसम मिलता है, फेवरेट इनके इनके दिल पसंद की इनको हालात मिल जाते हैं, ये फिर वापस आके इक़्तिदार संभाल लेते हैं, फिर चले जाते हैं। ये चीज़ें मुल्क के हालात बेहतर नहीं कर सकती, क्योंकि उसकी एक वजह, सबसे बड़ी वजह है कि नौजवान नस्ल जो है वो आपकी फेड अप है। जब आपकी नौजवान नस्ल ही फेड अप है तो भाई आप लोग क्या करेंगे आके? क्या आप लोगों ने की प्लानिंग क्या है? अपना मंशूर बताएं। मंशूर तो खान साहब के भी अगर देखते थे, पढ़ते थे, सुनते थे, तो भाई आम बंदा जो है, हम जैसा बंदा पढ़ा लिखा शौर वाला, वो भी उसका भी दिल करता था कि यार हम इस जमात में चले जाएं।
یہ باتیں صحیح کر رہا ہے، باتوں سے تو انقلاب نہیں آتے۔ جب انقلاب لانے کا وقت آیا تو خان صاحب نے دی اینڈ پہ کہہ دیا جی میں تو ڈمی وزیر اعظم تھا، میرے پاس تو کوئی اختیارات ہی نہیں تھے۔ اور ہوگا یہ یہاں پر بھی یہ جو خان اپنے آ رہے ہیں نا میاں صاحب پاکستان میں، ہونا ان کے ساتھ بھی یہی ہے۔ یہ اگر آپ نے ڈمی ہی وزیر اعظم رہنا ہے تو پھر بھائی آپ لوگ 24 کروڑ عوام ہے ملک کی، اس سے بھی زیادہ عوام ہے، آپ ان کے ساتھ اس طرح کا مذاق کیوں کرتے ہیں؟ آپ لوگ عوام کی نبض کو پڑھتے ہیں، اگر عوام کی نبض مذہبی رجحان والی ہے آپ مذہب کا تڑکا لگا دیتے ہیں، اگر عوام کی نبض عوام کو بھوک افلاس پڑی ہے آپ ان کو لارے لپے لگا دیتے ہیں کہ جی ہم اتنے کروڑ نوکریاں دیں گے، ہم یہ کریں گے، اتنے لاکھ کر دیں گے، اب یہ آ رہے ہیں یہ جی اب آئیں گے تو انقلاب آئے گا، معاشی انقلاب آئے گا۔ بھائی معاشی انقلاب آئے گا تو آپ ہمیں پالیسیز تو اپنی بتائیں نا، کیسے لے کر آئیں گے؟ آپ کے پیچھے کون سے انویسٹر ہے؟ جب آپ کا ملک کا پڑھا لکھا نوجوان ملک میں رہنا ہی پسند نہ کرے، وہ بھاگ جائے، وہ دوسرے ملک میں جا کے سروس دے، اپنے ملک کو وہ پسند ہی نہ کرے، تو یہ تو بڑا خطرناک الارم ہے یار۔ تو وہ جتنی بھی جماعتیں ہیں، وہ خواہ میری جماعت ہے، وہ نون لیگ ہے، وہ پی ٹی آئی ہے، وہ مذہبی کوئی سیاسی جماعت ہے، ان لوگوں پر اب کوئی اعتبار نہیں کرتا۔ ہم پر بھی یہ دیکھیں کتنی خطرناک الارمنگ بات ہے۔ نوجوان نسل کسی کا نام سننے کو ہم نے ان کو ماضی میں اگر بہت زیادہ سہولتیں دی ہیں نا، ان کو ان سے قرض نہیں ہے، اور یہ حقیقت بھی ہے۔ میں نے آپ کو کل تک کیا سہولت دی ہے وہ کل تک ختم ہوگی۔ لوگ بات کرتے ہیں حال کی، لوگ کہتے ہیں ابھی بتاؤ آپ کے پاس کیا ہے۔ ماضی میں آپ نے بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے ہوں گے، یہ بھی کیا ہوگا، وہ بھی کیا ہوگا، یہ اتنا انقلاب لائے ہوں گے، یہ معاشیت ٹھیک ہوگی، آپ آج کی بات کریں۔ تو حقیقت یہی ہے کہ جب آپ آج کی بات ان کو سنانے میں ناکام ہو جائیں گے تو پھر وہ فیڈ اپ ہو جائیں گے۔ ہم سب کو، میرا مشورہ ویسے سب سیاسی جماعتوں کو یہ ہے کہ الیکشن کروانے سے پہلے آپ ایک ٹیبل پر بیٹھ جائیں، اور بیٹھ کر بریک بینی سے ملک کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کے اوپر توجہ دیں، پہلے ان کو حل کرنے کا منصوبہ بنائیں، پہلے ان کو حل کرنے کی پلاننگ کریں، پہلے ان کو حل کرنے کی پلاننگ کریں تو پھر آپ لوگ اس کو الیکشن کروائیں۔ اگر آپ مسائل کو بیٹھ کر حل کرنے کی پلاننگ نہیں کریں گے تو یہ مسائل اسی طرح ہی نسل در نسل چلتے رہیں گے، اور ہم کبھی بھی ترقی یافتہ ممالک میں شامل نہیں ہوں گے۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا ولاگ، جو میں نے آپ کو ایک خطرناک الارمنگ سچویشن آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کر لی، آپ کو بتا دی ہے۔ سدا مسکراتے رہیں، ہنستے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔